बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिशारत राजा। मेरे साथ मौजूद है मेरे बड़े फेवरेट है, आपके भी यकीनन बड़े फेवरेट है, असद तूर साहब। इनको हमेशा बड़ा फॉलो करता हूं, इनसे बड़ा लर्न करता हूं, सीखता हूं मैं। असद तूर साहब के सामने हम कुछ सवालात रखेंगे जो पाकिस्तान की मौजूदा सिचुएशन है, जो पाकिस्तान के मौजूदा ग्राउंड रियलिटी है, 27वीं तरमीम के हवाले से भी, और अदलिया का कुल पढ़ा गया है उस पर, उसके हवाले से बात करेंगे। फिर इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से पूछेंगे असद तूर साहब से कि कोई मुमकिन हो सकता है ऐसा। फिर जो मौजूदा सिचुएशन है पीपल्स पार्टी नून लीग की, वो पैनिक में क्यों हुई, ये तमाम सवालात असद तूर साहब से के सामने रखे। असद तूर साहब, सबसे पहले मंगल को आपको पता है कि जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ, जिसमें आपके बड़े फेवरेट जनाब शौकत सिद्दीकी साहब ने वोट दिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस सरफराज ढोकर साहब को, जो मुस्तकिल चीफ जस्टिस बने हैं, उनको वोट दिया। और अब क्या समझते हैं कि अदलिया का ये कुल हुआ है या फिर उसको दफनाया कब गया? और जस्टिस शौकत सिद्दीकी का किरदार जो है बड़ा मिस्टीरियस किस्म का किरदार रहा, इस पर आप क्या कहेंगे? अच्छा देखिए, बिल्कुल अदलिया का आपने लफ्ज़ दुरुस्त इस्तेमाल किया, कुल पढ़ा गया है। और चीज़ ये है कि ये जो अदलिया का कुल पढ़ा गया है, इस अदलिया को दफनाने में जो आखिरी कील था वो शौकत सिद्दीकी साहब साबित हुए हैं। खैर, मैं कभी भी उनको कोई बहुत एडमायर करने वाला इंसान नहीं था। मैं शुरू से, अपने सहाफ़ी दोस्त मेरे जानते हैं कि मैं जब भी वो कहते थे कि जैसे आप कादी फजीसा का रेफरेंस बॉल टू बॉल कवर कर रहे हैं, आप शौकत सिद्दीकी साहब का रेफरेंस वैसे क्यों नहीं कवर करते? तो मैंने कहता था कि यार ये बंदा मेरे लिए काबिल एतबार नहीं है। क्यों? क्योंकि जो पहले से वो ब्लॉगर्स वाले केस में जो इन्होंने हरकतें की हुई थी, ठीक है, वो ब्लॉगर्स बेचारे वो एंटी एस्टैब्लिशमेंट थे। शौकत सिद्दीकी उनके ऊपर ब्लास्फेमी डालता फिर रहा था। वो पिटिशनर लाल मस्जिद वाला आगे प्रॉक्सी पिटिशनर किसी और का था, वो खड़ा हुआ था और एक पूरी गेम चल रही थी, वो एक कत्ल वाला मामला भी था। जी। तो देखिए, मैं ना फिर ऐसे जो शेडी कैरेक्टर्स होते हैं ना साहब, मैं उन पर कभी भी ना एतमाद नहीं करता। लाइक मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। माजी में बहुत से लोग जो कि आज मानते भी हैं कि वो सेफ हाउसेस में जाके फाइलें लेते थे, ठीक, आज वो बेशक फैक्ट है, वो ज़ेर अताब है। मैं बिल्कुल उनके ज़ेर अताब होने को क्रिटिसाइज करता हूं, उनके आईनी हकूक के दिफा की आज भी बात करता हूं। लेकिन अगर आप कहें कि मैं उनको कहूं कि ये लोग अपराइट हो गए हैं, तो मैं उससे बड़ा माजरत के साथ इख्तलाफ करता होता हूं, क्योंकि मैं ये कहता हूं कि यार जो माजी में सेफ हाउसेस में जाते रहे ना, कल दोबारा भी सेफ हाउसेस में चले जा सकते हैं, ठीक है। तो हम एतबार नहीं कर सकते, जो एक दफा हो आया। तो सेम वे में शौकत सिद्दीकी साहब का किरदार भी ऐसे ही शेडी किरदार था, तो इसलिए मैं इन पर वो एतमाद नहीं करता। तो आज जो शौकत सिद्दीकी साहब ने किया, उसमें मेरे जो उनके बारे में जो शकूक थे उनको दुरुस्त साबित किया। जो मैं अपने दोस्तों में, सहाफ़ी दोस्तों में साकिब बशीर साहब वगैरह के आगे राय रखता था, उसको तकवीयत दी। और आज वो सारे भी सख्ते में खड़े देख रहे हैं कि शौकत सिद्दीकी साहब ने क्या किया। और शौकत सिद्दीकी साहब मंगल के रोज जुडिशल कमीशन के इजलास में शरीक हुए, लेकिन आपको पता है कि सामने के दरवाजे से निकल के जाने की उनमें जुर्रत नहीं थी। जी, वो जानते थे कि जो उन्होंने काम किया उसके बाद उनमें कोई इखलाकी जुर्रत नहीं है कि वो हमारा सामना करके गुजरते। आपको खुद भी पता था आपने क्या किया और किसके साथ मिलकर किया, और एक ऐसे वक्त में किया। आप तकरीरें करते थे कि अदलिया मुदाखलत हो रही है। 22 जुलाई 2018 को जो तकरीर की गई, ठीक है, आप क्या क्या तकरीरें करते थे। और आज जब अदलिया में मुदाखलत हो रही है, तो आप उस मुदाखलत में आप एक इंस्ट्रूमेंट है, आप एक टूल है, आप एक मोहरे हैं। तो बस ठीक है। इन्होंने हमें एक बात का हमें एस्टेब्लिशमेंट को क्रेडिट देना चाहिए कि वो पाकिस्तान के लोगों को दिखा रहे हैं कि ये इसको तो मसूल पसंद कहते थे, कादी फैसला को, ये देखो ये इसकी औकात थी। ये शौकत सिद्दीकी को मसूल पसंद कहते थे, ये इसकी औकात है। एक NIRC का ओहदा वो डाला और शौकत सिद्दीकी की दुनिया बदल गई। इतनी औकात होती है इन सब की। लेकिन असद तूर साहब, आपको पता है, मैं आपको बताता हूँ, आपने कहा कि मैं कभी इस पर जो है ना वो मेरे लिए काबिल एतबार नहीं। जब ये मातूब थे, जब इन्होंने स्पीच की, तकरीर की, तो मैं उन दिनों इंडिपेंडेंट उर्दू के लिए कॉलम लिखा करता था। तो मैं अमूमन अदलिया की आज़ादी के हवाले से कॉलम लिखा, बल्कि मैंने काजी फाइसा साहब के हक में भी कॉलम लिखे थे। तो ये मुझे कॉल मैसेज किया करते थे कि कभी तुमने मेरा जिक्र नहीं किया। मैं हमेशा इन्हें इग्नोर करता होता था, क्योंकि शौकत सिद्दीकी साहब खुद करते होते थे।
اور میں ہمیشہ انہیں اگنور کرتا ہوتا تھا کہ یہ میرے لیے اس وقت قابل اعتبار نہیں تھے. وہ جو سپیچ انہوں نے کی تھی نا وہ سارا کچھ. پھر جب سپریم کورٹ آف پاکستان میں انہوں نے کیس دائر کیا تو آپ کو پتہ ہے کہ ٹاپ سٹی اور پھر وہ جنرل فیض، جنرل باجوہ، جب بات جنرل باجوہ پر آئی تو مصروف وہاں سے ان کا نام ہی نہیں لیا تھا انہوں نے. وہ وہاں سے بھاگے اور پھر قاضی فائز صاحب انسسٹ کرتے تھے کہ دیکھیں یہ سارا معاملہ ہو گیا تو اس کا بینیفیشری کون ہے. بینیفیشری ظاہر اس وقت عمران خان صاحب کی حکومت تھی تو قائد صاحب یہ چاہ رہے تھے کہ سارا ملبہ جو ہے عمران خان صاحب پر ڈالا جائے. پھر جو آپ نے وہاں پر انہوں نے مرات لی 25-30 کروڑ روپے لیا، اس کے بعد ایک عہدہ دے دیا ان کو اور کہا گیا جی کہ اللہ اللہ خیر صلی اللہ. اس کے بعد ان کی جو انقلابی روح تھی وہ ٹھس کر گئی، وہ بیٹھ گئی آپ کے بالکل جس طرح وہ سارا معاملہ ہوا. یہ ایک عجیب و غریب قسم کا پرسرار قسم کی یہ شخصیت ہے. ارشد شریف کا کیس بھی لے کر انہوں نے اس کو کیس کو خراب کرنے کی کوشش کی تھی. آپ کو پتہ ہے کہ جب ان کا لائسنس بحال ہوا تو سب سے پہلا کیس انہوں نے ارشد شریف کا لیا اور ہائی کورٹ میں جا کر ایک کیس لڑے، وہاں سے یہ کیس ہار گئے. عدیل راجہ صاحب کے بقول جو ارشد شریف کے پروڈیوسر تھے انہوں نے اس وقت ڈنڈورا پیٹا کہ یار یہ شخص جو ہے اسے ارشد شریف کا کیس خراب کرنے کے لیے، اور بعد ازاں یہ چیز ثابت بھی ہوئی. اس میں ایسا آج بھی ہو جاتے ہیں، مختلف بارز میں جا کر خطاب کرتے ہیں، مخاطب ہوتے ہیں، تقریریں کرتے ہیں. ان بار سے جن کو حکومت چندے کی ہڈیاں ڈال رہی ہے، ہاں چندے کی ہڈیاں ڈال رہی ہے، ان بار سے جا کر وہ مخاطب ہوتے ہیں. ایک بات مجھے بتائیں کہ یہ جو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا اس میں جسٹس امین الدین اگر ووٹ نہ دیتے تو پھر جسٹس ڈوگر جو ہے وہ چیف جسٹس نہ بنتے. تو جسٹس امین الدین نے ووٹ دیا انہیں، جسٹس جمال بندوخیل نے ووٹ نہیں دیا. یہ جسٹس امین الدین خان کو کیا معاملہ تھا کہ وہ اپنے چیف جسٹس کے خلاف گئے، اپنے ساتھی دوستوں کے خلاف؟ یار وہ ڈے ون سے اپنے چیف جسٹس کے خلاف ووٹ کر رہے ہیں کہ انہوں نے پہلا ووٹ دیا اپنے چیف جسٹس. اور پھر دوسری بات ہے یہ ملتانی کیمپ تھا ان کا، ٹھیک ہے. دیکھیں میرے لیے ووٹ ڈیسائسو امین الدین خان صاحب کا نہیں تھا. امین الدین خان صاحب کا تو پہلے پتا تھا کہ یہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کا ووٹ ہے، ٹھیک ہے. ہم صرف ویٹ کرتے کہ شوکت صدیقی صاحب اپنے چہرے کا نقاب اتارے ہو جائے. کم از کم میں آج چاہ رہا تھا کہ میرے دوست کم از کم ان کا حقیقی چہرہ دیکھ لیں، تو وہ انہوں نے اتار دیا. ڈیسائسو ووٹ ان کا تھا کیونکہ اگر ان کا ووٹ نہ ہوتا تو سرفراز ڈوگر صاحب کو 8 ووٹ ملتے اور 16 کے جوڈیشل کمیشن میں کم از کم 9 ووٹ ضروری تھے. 9 ووٹ دیتے، 9واں ووٹ پھر شوکت صدیقی صاحب نے ووٹ دیا. اچھا آگے چلتے ہیں. یہ مشن تو مکمل ہو گیا، عدلیہ کا کل پڑھ دیا گیا. 27ویں ترمیم کے حوالے سے بعض گاشت اس دن بھی آپ نے کہا تھا کہ سپٹمبر میں آ رہی ہے. اس میں کس کو پاور دیا جا رہا ہے، اختیار کس کو دیا جا رہا ہے، اور یہ پیپلز پارٹی اور نور لیگ پینک بھی کیوں ہوا ہے چودھری نثار صاحب سے جا کر ملنا؟ دیکھیں اب ان سب کو پتا ہے کہ جتنا اپنے پرانے لوگوں کو لایا جائے اور وہ بھی ایسے لوگوں کو جن کے اسٹیبلشمنٹ سے قریبی رابطے ہوں تو شاید ہو سکتا ہے ہماری تھوڑی بچت ہو جائے، زندگی بڑھ جائے. کیونکہ دیکھیں اب آپ نے جب سب کچھ دے دیا اسٹیبلشمنٹ کو، ان کی مرضی کی آئینی ترامیم بھی دے دی ہیں، تو آپ جیسے ان پاپولر لوگوں کے ساتھ وہ کیوں حکومت کنٹینیو رکھیں گے؟ ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو 27ویں ترمیم ہے جو عدلیہ کی حالت ہو گئی ہے، اب اس میں 27ویں ترمیم آ بھی جائے تو میرے لیے تو اتنی اہمیت نہیں رکھتی. اور جب پیکا کی امینڈمنٹس آ رہی تھی نا تو میں ہنستے ہوئے تمام صحافی دوستوں کو کھڑا کرتا تھا کہ وہ بات سنو یہ تمہارے لیے آ رہی ہے، میرے لیے نہیں آ رہی، کیونکہ میں تو پچھلے پیکا میں بھی اٹھایا جاتا تھا. صحیح ہے، اس پیکا میں بھی آپ اٹھائے گئے تھے. تو میں کہتا مجھے تو فرق نہیں پڑتا، میں تو 6 پہلے پیکا کے بھگتے میں 7واں بھگت لوں گا، یہ اب آپ لوگوں کی باری ہے اور آپ بھگتنے کے لیے تیار ہو. تو یہی حال ہے کہ 27ویں ترمیم آئے نہ آئے عدلیہ ویسے ہی ختم ہو گئی ہے، ٹھیک ہے. تو اس عدلیہ میں انصاف تو ملنا نہیں ہے، تو وہ چاہے 27ویں ترمیم والی عدلیہ ہو یا اس نے 26ویں ترمیم کی لاسٹک کی شلواریں پہنی ہوں، ایک ہی بات. تو یہ جیسے یہی آفریدی ہر جگہ کہتے پھر رہے ہیں کہ ہم انصاف فراہم کریں گے، آخری حد تک جائیں گے، یہ کریں گے، وہ یہ کیا ہے سارا؟ پھر یار وہ کیا انصاف فراہم کریں گے؟ وہ ادھر ڈیرہ اسماعیل خان جیل کے دورے پر جاتے ہیں اور وہاں پہ قیدیوں سے کہتے ہیں کہ بتائیں آپ کو کوئی یہاں پہ مسئلہ تو نہیں ہے. قیدی خود اپنی پریس کلیئر میں رکھے کہ جواب نہیں دے رہے تھے میری بات کا. یعنی کیا پتہ لگا کہ جیل کے قیدیوں کو بھی آپ پر اعتماد نہیں کہ آپ کچھ اختیار رکھتے ہیں، آپ کچھ کر سکتے ہیں. اگر وہ آپ کو کہتے ہیں کہ جناب جیل آفیشل ہمارے ساتھ یہ کرتے ہیں، رشوت لیتے ہیں، ہمیں تنگ کرتے ہیں، وہ تک کہنے کی ان کو ان پر اعتماد نہیں تھا. حالانکہ کاش جیل کے قیدی کم از کم اتنا تو بتا سکتے تھے کہ ہمارے واش روم کی یہ ٹوٹی ٹھیک نہیں ہے، یہ لوٹا لیک کرتا ہے تو وہ
जेल के कैदी बताते तो शायद जी वहाँ पर ठीक ये करते करवाते इधर के भी वाशरूम का करवाया था ना मैंने। हाँ इन्होंने वाशरूम को मुस्लिम शावर को ठीक ये करवाया बाहर भी कुछ चीजें बनवा रहे हैं वो। हाँ। बहरहाल अदलिया का जो कुल है वो पढ़ा गया है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान तो अभी तो है ना, इख्तियार तो उनके पास है, असल जज ही वो। हाँ, असल जज वही है। तो कुल फिर किस तरह हुआ ये बाकी जजेस का कुल के हवाले से है सारा कि वो देखिए अब जब एक अदलिया में कैसा ग्रिड लॉक हो गया, हाँ एक था पहले एक सिर्फ एक टॉप की शख्सियत को टेक ओवर करते थे, अब पूरी की पूरी अदलिया टेक ओवर हुई है। ठीक है, आईनी बेंच तमाम का तमाम आईनी बेंच सिलेक्टेड जजेस हैं, और वो आप अगर जैसे अकील अब्बासी और आयशा मलिक को निकाल दें तो बस बाकी तो ठीक है, अल्लाह सारे को ठीक। मालिक है उनका। हाँ तो अदलिया में उन्होंने अपना धड़ा एलानिया बना दिया कि ये हमारे जज हैं। ठीक है, इनकी शक्लें देख लो, ये हमारे हैं, ये तुम्हारे नहीं है, ये आइन के नहीं है, ये अपने ओथ के नहीं है, अब ये 26वें आईनी तरमीम के हैं। सही, उनका हर्फ उठाया हुआ है। ठीक, फिर आप देख लीजिए इसी तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो हालत हो गई है, इसी 5 जजेस एक हाँ। साइड पर खड़े हुए हैं, बाकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो केसेस लगे हुए हैं तूर साहब, इमरान खान साहब की सज़ा सस्पेंशन के हवाले से, आपको पता है कि उसकी समात उसके केस की वो पहले लग ही नहीं रहे थे, और बड़ी मिन्नतों तरलों से बैसर सलमान सफदर साहब ने कहा पहली समात पर, दूसरी समात पर वो जज साहब आसफ साहब छुट्टी पर चले गए, वो वहाँ पर नहीं मिले, तीसरी समात हुई तो स्पेशल प्रोसिक्यूटर तैनात हुआ और उन्होंने कहा जी कि मुझे 1 महीने का वक्त दिया जाए, और जस्टिस सरफराज 26 जून को ये समात हुई थी। जस्टिस सरफराज ढोगर ने उन्होंने कहा जी कि मैं अगली तारीख जो है ना वो ऑर्डर में दूंगा, और 26 जून के बाद अभी तक ऑर्डर नहीं है। तो वो केस कहाँ लगेगा, किसके पास जाएगा, क्या होगा? छुट्टियां चल रही हैं तो वो अब सितंबर में जाकर लगेगा इंशाल्लाह, उससे पहले नहीं लगेगा। नहीं जरूरत नहीं है ना। हाँ यार आप क्या चाहते हैं सबके, क्या आप चाहते हैं मेरिट पर अपीलें सुनी जाएं? हाँ, मैं ठीक यही है, है अगर ना। मेरिट पे एक्विटल बनती है, एक्विटल भी नहीं, अभी तो खैर सिर्फ सजा मोतली का केस है, अभी तो एक्विटल का है ही नहीं। जी जी, ठीक है, मोतली का भी नहीं लगना। हाँ ठीक है, क्योंकि देखिए निजाम को इमरान खान जेल में मकसूद है, हाँ, और ये हमारी अदलिया को बखूबी अंदाजा है कि निजाम को, इस निजाम की गारंटी कौन है? जस्टिस जोगर, जस्टिस अमीनुद्दीन, इसकी गारंटी है। यार अब तो ये पूरी की पूरी अदलिया की गारंटी समझिए इसकी। ठीक है, चीफ जस्टिस या अफरीदी से लेके तो नीचे तक सब गारंटियां अब इसकी। ठीक है, आप कोई बाकी जो आईनी बेंच में नहीं है उसको इस मामले से बाहर मत समझिए, जो आईनी बेंच में नहीं है लेकिन इस मामले से बाहर है, क्या नाम है, जैसे मंसूर अली शाह, जैसे मुनीब अख्तर, जैसे अतर मिल्ला, या जैसे शहजाद गेबा साहब, या वो जैसे शाहिद वहीद, ये जो 4-5 अगर नाम है, जैसे आयशा मलिक हैं, जैसे अकील तो वो अब्बासी देखिए हैं, ना, वो साइड लाइन भी तो किस तरह हुए हैं ना। हाँ, जैसे अतमुल्लाह साहब हैं। ठीक है, तो वो तो साइड लाइन हुए हैं ना। तो जो निजाम की गारंटी है उनके पास तो सब कुछ है। अच्छा, मुझे एक याद आया, ये चीज़ याद आई कि जब फील्ड मार्शल बनाए गए, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तैनाती हुई, तो उस वक्त ट्वीट करते होते थे शौकत सिद्दीकी साहब, बड़े ज़बरदस्त किस्म के ट्वीट इनके हक़ में करते होते थे, कहते होते कि हाफिज़ कुरान और बड़े ही इज गुड गाय। आज शौकत सिद्दीकी सब क्या है, रिस्टोर हुए? नहीं, बहाल तो हो गए ना, वो बहाल हुए, वो बरतरफी कल अदा हुई थी। करोड़ों रुपए की पेंशन बहाल हुई, 30-40 करोड़ रुपया भी मिला, लाखों रुपए की महाना पेंशन अभी मिल रही, बिल्कुल ऐसा ही है। NARC का ओहदा मिल गया, ओहदा मिल गया, उसकी भी लाखों रुपए की तनख्वाह, जी, मराहत भी होंगी। ठीक है, घर बंगला गाड़ी सब कुछ, पेट्रोल, ठीक सब कुछ होगा। बिल्कुल तो ऐसा। अजर पा लिया ना उन्होंने ट्वीट्स का, और क्या आप चाहते हैं उनसे? वो एक वो फिर वो फ्रॉड था सारा ना, फिर जो सिविल सुपरमेसी। हाँ, वो सब लोग, यार हमारे यहाँ पे ना बहुत से लोगों को हम लोग माजी में ना समझते रहे कि शायद सिविलियन सुप्रीमेसी की बात कर रहे हैं, हालांकि वो बेचारे PMLN सुप्रीमेसी की बात कर रहे थे। ठीक? वो जो PMLN आई वो साथ ही उन्होंने कहा कि अब तो हमारा वक्त है, अब हमारा दौर आया, हमें ओहदों की बारिशें होंगी। जो जिस वक्त तहकीकाती साफी थे उन्होंने कहा हमें स्क्रीनें मिलनी चाहिए, उन्होंने कहा ये लो स्क्रीनें। बाग जो जज शायद थे उन्होंने कहा हमें ओहदे चाहिए, उन्होंने कहा ये लो ओहदे, जो तो सबको मिल गया जो मिलना था। जो जिस वक्त ने उस वक्त में मुश्किल दौर काट के जो इन्वेस्टमेंट की उसने उसकी वसूली सूद के साथ इस वक्त कर रहे हैं। बस ठीक है, इतना ही होता है। ट्वीट किया एक बड़े पॉपुलर साफ़ी ने, फ़खरुर रहमान नाम है उनका, जानते भी हैं आप उन्हें, जिन्होंने कहा कि मेरे बड़े रिलायबल सोर्सेज हैं
میں جن پر اعتماد کرتا ہوں، ڈپلومیٹک کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ وہاں پر عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی ہے، اور کہا گیا ہے کہ کچھ لو دو کی پالیسی کی جائے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے پاکستان میں کہ 27ویں آئینی ترمیم کے بعد کچھ عام معافی کا اعلان کیا جائے، مطلب عمران خان معافی نہیں مانگتا، اگر تو ہم معاف کرنے کے لیے تیار ہیں، وہ نہیں مانگ رہا ہم معافی۔ کیا لگتا ہے آپ کو عمران خان کوئی ڈیل کی طرف جائے گا؟ خبریں یہ بھی ہے کہ کوئی ان سے پچھلے ہفتے کوئی جا کر ملا بیسٹر گور صاحب کے حوالے سے کہ انہوں نے خان صاحب نے انہیں کہا جی کہ آپ جا کر ان سے ملیں، یہ خبر آ رہی ہے کہ اگست میں کچھ شاید ممکنہ رہائی ہو سکتی ہے۔ نہیں، میں بالکل ان تمام خبروں سے میں اتفاق نہیں کرتا۔ عمران خان صاحب کے لیے کوئی ڈیل نہیں ہے، نہ ہی کوئی لو اور دو کی پالیسی ہے۔ پالیسی عمران خان صاحب کی ذات کی حد تک بہت کلیئر ہے کہ ان کو جیل سے باہر نہیں نکالنا۔ عمران خان صاحب الٹے لٹک جائیں، سیدھے لٹک جائیں، دوڑ لیں، بھاگ لیں، پیروں میں گر جائیں، عمران خان صاحب کو نہیں ملے گی معافی۔ انہیں پکا جیل میں رکھا، ان کو جیل میں رکھا جائے گا جب تک یہ نظام ہے۔ عمران خان صاحب جیل میں، یہ مجھے مکمل کلیئرٹی ہے، اور میں اپنی اس بات پہ قائم رہوں گا۔ اگر عمران خان صاحب اس نظام کے ہوتے ہوئے جیل سے باہر آ گئے تو پھر جو سزا آپ تجویز کریں گے میں وہ ہنسی خوشی قبول کروں گا۔ عمران خان صاحب، یہ نظام ہے ہی عمران خان صاحب کے جیل میں رہنے تک ہے۔ عمران خان صاحب باہر آ گئے تو یہ نظام نہیں، سارے گئے، یہ سارے مہرے گئے، اسی لیے وہاں ان کا جیل میں رکھنا مقصود ہے۔ تو پھر کیوں کوئی اگست میں نکالے؟ کیا اگست میں کیا اس نظام والوں نے فیصلہ کر لیا کہ ٹھیک ہے ہم نے نئے انتخابات کروانے ہیں، یہ نظام گھر بھیجنا ہے؟ تو پھر تو چلیں سمجھ آتی ہے کہ اگست میں عمران خان صاحب کو نکالنا ہوگا، اس کا مطلب ہے شاید دسمبر یا جنوری میں الیکشن ہے اگلے، تو پھر تو میں مان لوں۔ تو چودھری نثار صاحب سے جو ملنا جلنا، ان سے ملاقاتیں کرنا، یہ کیا ہے کہ جی ایچ ای سینٹ کالج کے دور کے وہ دوست تھے عمران خان صاحب اور یہ ایاز صادق صاحب، اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی 27ویں ترمیم کو لے کر بڑی پینک ہے کہ یار کوئی بیچ میں سے راستہ نکلے۔ دیکھیں، چودھری نثار صاحب میرے خیال میں بالکل ٹھیک ملاقات کی شہباز شریف صاحب نے جا کے، کیونکہ چودھری نثار صاحب جو بات ڈے 1 سے کرتے تھے آج نون لیگ اس جگہ پہ کھڑی ہے۔ وہ 2014 میں میاں صاحب کو یہ کہتے تھے کہ آپ مت کے دھرنے کریں، بات کر لیں، فوج سے تعلقات بنائیں، اور ٹھیک ہے جو کہ اب خواجہ صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں تو ہائبرڈ سیٹ اپ 90s میں لے آنا چاہیے تھا تو آج ملک بہت بہتر ہوتا، ہم نے تو بہت غلطی کی۔ تو وہ چودھری نثار صاحب اس دور میں باتیں کرتے تھے، میاں صاحب کو اس دور میں اور کوئی تھا، ان کو لگتا تھا کہ میرے پاس میرا مینڈیٹ ہے، ٹھیک ہے، تو وہ سارا زوم ان کا اتر گیا۔ آج فارم 47 کی لاسٹک کی شلوار پہن کے ٹھیک ہے در بدر پھر رہے ہیں۔ تو پھر نون لیگ کا احساس ہو گیا یار پھر چودھری نثار کو ہم نے کیوں نکالا تھا، اس لیے انہیں واپس لا رہے۔ لیکن یہ آخری سوال ہے، یہ تضاد ہے نا جی، آپ کہتے ہیں کہ خواجہ آصف صاحب ہائیبرڈ نظام کی بات کرتے، وہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے تو بیچ چوراہے اپنے باس کو ننگا کر دیا، برہنہ کر دیا، انہوں نے کہا جی کہ ہمارے سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ بی بی سی کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے بات کی۔ خواجہ آصف صاحب تو بہت پہلے کہا، انہوں نے کہا ہائیبرڈ سسٹم ہے 90 میں ہونا چاہیے، میں مانتا ہوں۔ تو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کہتے ہیں کہ نہیں یہ ایسی بات نہیں ہے کہ ہمارے سیاست سے کوئی تعلق نہیں، تو انہوں نے اپنے باس کو بیچ چوراہے ننگا کر دیا۔ آپ کی بات سے مراد خواجہ آصف ہے، ذرا لوگ سمجھ لیں۔ ہاں تو دیکھیں خواجہ آصف جتنی حیثیت کے باس ہیں نا، تو ان کے فارم 47 کی لاسٹک اشوار اوپر نیچے کرنا از ناٹ اے بگ تھنگ، اتنی ان کی حیثیت ہے۔ تو وہ ہمارے یہاں کبھی بھی فوج نے نہیں مانا کہ ان کا سیاست میں کردار ہوتا ہے۔ ایک وائس جنرل باجوہ تھے جنہوں نے ریٹائرمنٹ سے پہلے اپنی جو آخری 2 اسپیچز تھیں اس میں انہوں نے کہا کہ ہم نے وہ کی، ہم آج اس سے جنوری فروری تک انہوں نے کہا تھا۔ اس کے علاوہ آج تک فوج نے مانا نہیں، حالانکہ 75 سال ملک چلایا انہوں نے ہے، ٹھیک تو مانتے تو نہیں ہوتے، لیکن ٹھیک۔ خواجہ صاحب یہ بھی کہتے ہیں نا کہ میں جو فیلڈ مارشل کے صاحب کی جو ٹرمپ سے ملنا جلنا ہوا، ملاقات ہوئی، مجھے اخبار پڑھ کر یہ خبر ملی ہے، اس سے پہلے مجھے نہیں پتا تھا یہ کیا ہوا۔ تو جتنی ان کی حیثیت ہے شکر کریں ان کو، اس کے مطابق بیان ٹھیک دیا۔ تو ناظرین یہ تھی ساری سچویشن جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ ستور صاحب کے سامنے جو سوالات رکھے گئے انہوں نے ان کے جوابات دیے، اور بالخصوص عدلیہ اور شوکت صدیقی صاحب کا جو چہرہ تھا شوکت صدیقی صاحب کا، اس کو انہوں نے بے نقاب کیا ہے۔ مجھے اور ستور صاحب کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔